मोहम्मद बिन सलमान ने इमरान खान की दरीना ख्वाहिश पूरी कर दी। सऊदी अरब से पाकिस्तान को एक और तोहफा मिल गया। खान जिन कोशिशों में थे वो रंग ले आए। उम्मते मुस्लिमा के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई। हर पाकिस्तानी के दिल की ख्वाहिश पूरी होने का वक्त आ गया। ना लाखों रुपए और ना ही उम्र भर की कमाई की जरूरत। वली अहद छा गए। कप्तान और वली अहद के माबैन होने वाला एक और मुआहिदा अपने अंजाम को पहुंच गया। 22 अरब ममालिक ने भी मोहम्मद बिन सलमान से बड़ी ख्वाहिश का इजहार कर दिया। शाह सलमान और वली अहद पाकिस्तानी कौम के हीरो बन गए। डिफॉल्ट होने से बचाने के बाद एक और तारीख रकम कर दी। पाकिस्तान के बड़े बड़े दोस्त मुमालिक भी हैरान रह गए। आखिर इमरान खान की ये ख्वाहिश इस वक्त में क्यों पूरी की गई? क्या पाकिस्तानी हकीकत में फ्री हज कर सकते हैं? इसकी पॉलिसी क्या होगी और आवाम को क्या करना होगा? आज की इस वीडियो में इस पर तफसील से बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो की तफसील में जाने से कबल आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मजीद ऐसी मुस्तनद खबरें आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, आज की ये वीडियो सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया के हर मुसलमान की ख्वाब की ताबीर की एक कड़ी हो सकती है, क्योंकि जिंदगी में हर किसी का शौक यही होता है कि एक बार हज किया जाए। दोस्तों, इस हवाले से सऊदी अरब ने पाकिस्तान के लिए एक तारीखी इक़दाम किया और अगर आप ये सोच रहे हैं कि आगे चलकर इसमें कोई मामूली सी बात होगी तो ये बिल्कुल गलत है। आज की इस वीडियो में आपको हकीकी तौर पर ये बताया जाएगा कि कैसे हुकूमत पाकिस्तान ने एक तारीखी इक़दाम किया और वली अहद ने इसको माना। दोस्तों, सऊदी वली अहद ने पाकिस्तान को हाल ही में एक बड़ी मुश्किल से निकालने का वादा किया और उन्होंने जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात के बाद ये ऐलान किया था कि पाकिस्तान में सऊदी सरमायाकारी को बढ़ाकर 10 अरब डॉलर तक कर दिया जाएगा, जिस पर हुकूमत ने उनका शुक्रिया अदा किया। लेकिन अगर इससे भी कबल की कहानी देखी जाए तो जब वली अहद इमरान खान साहब की हुकूमत में पाकिस्तान आए, उन्होंने इमरान खान के साथ बातचीत करते हुए कहा था कि आप मुझे सऊदी अरब में भी पाकिस्तान का सफीर ही समझे और किसी किस्म की परेशानी लेने की जरूरत नहीं है। जबकि अब मौसूल होने वाली खबर के मुताबिक वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने ये सब कुछ सच कर दिखाया है। दोस्तों, इमरान खान साहब की हुकूमत में पाकिस्तान के एक मारूफ इकोनॉमिस्ट ने इमरान खान को प्रोपोल दिया था, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के लिए एक फ्री हज पॉलिसी मुतारिफ कराई थी। इसके तहत मलेशिया की तरह पाकिस्तान में भी हर शख्स का एक अकाउंट खोला जाएगा, जिसमें वो एक महदूद मुद्दत के लिए पैसा जमा करवाता रहेगा। इस पैसे को मुअय्यना मुद्दत के लिए हुकूमत अपने पास इस्तेमाल करती रहेगी और जैसे ही ये मुद्दत पूरी होगी, हुकूमत इससे होने वाली बचत से इस शख्स को हज पर भेज देगी, जिससे इसकी ख्वाहिश भी पूरी हो जाएगी और हुकूमत के पास सरमायाकारी का एक जरिया भी आ जाएगा। दोस्तों, इस पर इमरान खान ने फौरी तौर पर साइन करके इसको आगे बढ़ाने का फैसला किया और माहिरीन ने इस बारे ये भी कहा था कि अगर पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत रहती और इसको वली अहद तक पहुंचाया जाता तो वो इस पर जरूर साइन करते। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दूसरी जानिब तेल बरामद करने वाले मुमालिक की जानिब से 10 लाख बैरल से ज़ायद की पैदावार में कमी के फैसले के बाद आलमी मार्केट में कीमतों में यकदम इजाफा हो गया। तेल बरामद करने वाले मुमालिक की तंजीम ओपेक प्लस के फैसले पर तंजीम के गैर रुकन मुमालिक ने तशवीश का इजहार किया कि तेल की कीमतों में इजाफे से मरकजी बैंकों को शरह सूद में इजाफे के लिए दबाव बढ़ाएगा। मरकजी बैंकों को शरह सूद में इजाफे के लिए दबाव बढ़ेगा। रिपोर्ट में बताया गया कि सऊदी अरब, इराक, मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत, अल्जीरिया और अमान की जानिब से तेल की पैदावार में कमी के बाद दोनों खाम तेल के मुआहिदों में तकरीबन 6% इजाफा हो गया, जो अक्टूबर में की गई कमी के बाद सबसे ज्यादा तनज़्ज़ुली है। मज़कूरा फैसला रूस की जानिब से रोजाना 5 लाख बैरल की पैदावार में कमी के बाद आया है, जबकि अमेरिका ने पैदावार में इजाफे का मुतालबा किया था। सऊदी अरब की सरकारी खबर एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब की वजारत तवानाई के ओहदेदार ने जोर दिया कि ये हिफाजती इक़दामात हैं ताकि तेल की मार्केट में इस्तेहकाम में मदद मिले।
خام تیل کی قیمتوں میں گزشتہ برس کمی آئی تھی جب روس پر پابندیوں کے نتیجے میں ادھار کی لاگت میں اضافے سے سپلائی سے متعلق خدشات پیدا ہو گئے تھے اور کساد بازاری کے بھی خطرات منڈلانے لگے تھے۔ نیشنل آسٹریلیا بینک کے ٹاپاس آسٹر کلینڈ نے بتایا کہ پیداوار میں کمی ایک ایسے واقعے میں ہو رہی ہے جب عالمی سطح پر طلب میں غیر یقینی ہے اور واضح نظر آ رہا ہے کہ اوپیک تیل کی قیمتوں پر خوش نہیں ہے جو حالیہ مہینوں میں کم ہوئی تھی۔ دوستو، تجزیہ کاروں کا کہنا تھا کہ فیصلے سے مارکیٹ کی تنزلی سے نمٹا جا سکتا ہے جہاں گزشتہ ہفتوں میں بہتری کے رجحان پر تھی۔ بینکنگ کے شعبے میں حالیہ بحران سے امکان پیدا ہوا تھا کہ امریکی فیڈرل ریزرو جلد ہی شرح سود میں اضافہ ختم کر دیں گے۔ ریزارڈ لمیٹڈ کمپنی کے رونالڈ ٹیمپل کا کہنا تھا کہ یہ سرمایہ کاروں کے لیے خطرے کی گھنٹی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اوپیک پلس کی پیداوار میں کمی کی ایک اور یاد دہانی ہے کہ افراط زر کا جن بوتل میں نہیں ہے۔ ایشیائی مارکیٹوں کا رجحان بلند سطح پر تھا اور اکثر مارکیٹس امریکہ اور یورو زون کی قیمتوں میں اضافے میں مزید تعطل پر وال سٹریٹ کی پیروی کر رہی تھی۔ مہنگائی کی پیمائش کے انڈیکس پرسنل کنزمپشن ایکسپینڈیچر یعنی PCE فروری میں سالانہ شرح کم ہو کر 5% ہو گیا تھا، جبکہ جنوری میں 5.3% تھا۔ دوسری جانب یورو زون مارچ میں بڑھ کر 6.9% ہو گیا تھا، جبکہ مارچ میں 8.5% تھا اور اس میں کمی دیکھی گئی تھی کیونکہ توانائی کی قیمتوں میں کمی ہوئی تھی۔ اس سے قبل شنگھائی، سڈنی، سنگاپور، منیلا اور جکارتہ میں کاروبار میں اضافہ ہوا تھا۔ تاہم ہانگ کانگ میں ایک ہفتے بہتری کے بعد تنزلی آئی تھی۔ اسی طرح سیول اور ویلنگٹن میں بھی تنزلی والے شہروں میں شامل تھے۔ ٹوکیو میں بینک آف جاپان کی جانب سے ٹینکن سروے کا مشاہدہ کرنے کے باوجود کاروباری سطح بلند ہوئی تھی، جو ملک کی پیداواری شعبے پر اعتماد کا اظہار تھا، اور امریکی مارکیٹ میں مالیاتی سختی پر کمی آئی تھی۔ دونوں خام تیل کے معاہدوں میں تقریباً 6% اضافہ ہو گیا، جو اکتوبر میں کی گئی کمی کے بعد سب سے زیادہ تنزلی ہے۔ مذکورہ فیصلہ روس کی جانب سے روزانہ 5 لاکھ بیرل کی پیداوار میں کمی کے بعد آیا ہے، جبکہ امریکہ نے پیداوار میں اضافے کا مطالبہ کیا تھا۔ سعودی عرب کی سرکاری خبر ایجنسی کے مطابق سعودی عرب کی وزارت توانائی کے عہدیدار نے زور دیا کہ یہ حفاظتی اقدامات ہیں تاکہ تیل کی مارکیٹ میں استحکام میں مدد ملے۔ خام تیل کی قیمتوں میں گزشتہ برس کمی آئی تھی جب روس پر پابندیوں کے نتیجے میں ادھار کی لاگت میں اضافے سے سپلائی سے متعلق خدشات پیدا ہو گئے تھے اور کساد بازاری کے بھی خطرات منڈلانے لگے تھے۔ نیشنل آسٹریلیا بینک کے ٹاپاس آسٹر کلینڈ نے بتایا کہ پیداوار میں کمی ایک ایسے واقعے میں ہو رہی ہے جب عالمی سطح پر طلب میں غیر یقینی ہے اور واضح نظر آ رہا ہے کہ اوپیک تیل کی قیمتوں پر خوش نہیں ہے جو حالیہ مہینوں میں کم ہوئی تھی۔ دوستو، تجزیہ کاروں کا کہنا تھا کہ فیصلے سے مارکیٹ کی تنزلی سے نمٹا جا سکتا ہے جہاں گزشتہ ہفتوں میں بہتری کے رجحان پر تھی۔ بینکنگ کے شعبے میں حالیہ بحران سے امکان پیدا ہوا تھا کہ امریکی فیڈرل ریزرو جلد ہی شرح سود میں اضافہ ختم کر دیں گے۔ ریزارڈ لمیٹڈ کمپنی کے رونالڈ ٹیمپل کا کہنا تھا کہ یہ سرمایہ کاروں کے لیے خطرے کی گھنٹی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اوپیک پلس کی پیداوار میں کمی کی ایک اور یاد دہانی ہے کہ افراط زر کا جن بوتل میں نہیں ہے۔ ایشیائی مارکیٹوں کا رجحان بلند سطح پر تھا اور اکثر مارکیٹس امریکہ اور یورو زون کی قیمتوں میں اضافے میں مزید تعطل پر وال سٹریٹ کی پیروی کر رہی تھی۔ مہنگائی کی پیمائش کے انڈیکس پرسنل کنزمپشن ایکسپینڈیچر یعنی PCE فروری میں سالانہ شرح کم ہو کر 5% ہو گیا تھا، جبکہ جنوری میں 5.3% تھا۔ دوسری جانب یورو زون مارچ میں بڑھ کر 6.9% ہو گیا تھا، جبکہ مارچ میں 8.5% تھا اور اس میں کمی دیکھی گئی تھی کیونکہ توانائی کی قیمتوں میں کمی ہوئی تھی۔ اس سے قبل شنگھائی، سڈنی، سنگاپور، منیلا اور جکارتہ میں کاروبار میں اضافہ ہوا تھا۔ تاہم ہانگ کانگ میں ایک ہفتے بہتری کے بعد تنزلی آئی تھی۔ اسی طرح سیول اور ویلنگٹن میں بھی تنزلی والے شہروں میں شامل تھے۔ ٹوکیو میں بینک آف جاپان کی جانب سے ٹینکن سروے کا مشاہدہ کرنے کے باوجود کاروباری سطح بلند ہوئی تھی، جو ملک کی پیداواری شعبے پر اعتماد کا اظہار تھا، اور امریکی مارکیٹ میں مالیاتی سختی پر کمی آئی تھی۔